33 महीने पहले सिंध के डिस्ट्रिक्ट दादू के तहसील मेहड़ में 3 कत्ल हुए थे। उन 3 कत्ल का इल्ज़ाम सिंध के सरदारी घराने से ताल्लुक़ रखने वाले सरदार खान चांडियो और बुरहान खान चांडियो पर लगा था। उनके खिलाफ कत्ल की FIR भी दर्ज की गई थी, जो नौशर फ़िरोज़ की ATC अदालत में दौरान इन्वेस्टिगेशन उस FIR में से इनके नाम खारिज कर दिए गए। लेकिन 33 महीने गुजरने के बावजूद भी आज तक न कातिल गिरफ्तार हुए और न मकतूलीन से इंसाफ हुआ। मकतूल मुख्तियार चांडियो की बेटी एडवोकेट रुबाब चांडियो पाकिस्तान की मुख्तलिफ अदालतों में इंसाफ के लिए चक्कर लगाती रही, कभी पाँव नंगे तो कभी हाथों में लालटेन लिए हुए, लेकिन ताहल उनको इंसाफ नहीं मिला है। चंद रोज़ पहले सुप्रीम कोर्ट ने IG सिंध को बुलवाकर हिदायत जारी की, हुक्म जारी किया, आर्डर दिया कि हर हाल में किसी भी सूरत में किसी भी इन्फोर्समेंट इदारे एजेंसी से ताउन लेकर मदद लेकर कातिलों को गिरफ्तार किया जाए। IG साहब IG सिंध 2 रोज़ पहले उम्मे रुबाब से मेहड़ में मिलने आया, ताज़ियत भी की, मीटिंग की। उसके बाद सरदारों के घरों पर पुलिस के छापे रेड हुए, लेकिन कातिल गिरफ्तार नहीं हुए। सरदारोों के घर पर ये 150 साल के बाद रेड हुआ है। दस्तगीर भट्टी कॉलमिस्ट है, वो लिखते हैं कि 1883 में इनके घरों पर अंग्रेज़ सरकार ने रेड किए थे और अब 2020 में सिंध पुलिस ने किए हैं। सवाल आज भी ये मौजूद है कि आखिर सिंध पुलिस सिंध में इतनी कमज़ोर क्यों है और सिंध में जागीरदार, सरदार, वडेरे इतने ताकतवर क्यों हैं। इस कत्ल में सरदार खान चांडियो या बुरहान खान चांडियो इस कत्ल में मुलवस हैं या नहीं हैं, इसका फ़ैसला तो अदालतें करेगी और वो जब करेंगी तब पता चलेगा। ताल इनके ऊपर कत्ल का इल्ज़ाम मौजूद है और उम्मे रुबाब बार बार अदालतों में मुख्तलिफ इदारों को और मुख्तलिफ मीडिया चैनल्स पर मीडिया को ये बताया है कि मेरे वालिदैन के, मेरे दादा के, चाचा के, बाप के कत्ल में सरदार खान चांडियो और बुरहान खान चांडियो मुलवस है। उनका ये इल्ज़ाम मौजूद है और सरदार खान वाले इस इल्ज़ाम से डिनाई करते रहे हैं। लेकिन सिंध में पुलिस का जो किरदार है, ये तो चंद दिन पहले IG सिंध के मुबैना वाक़े को इतनी बड़ी हवा दी गई थी कि IG अगवा हो गया। लेकिन हम ये कहते हैं सिंध की जो इन्वायरमेंट है, सिंध का जो सूरत हाल है, उसमें तो पूरी सिंध पुलिस यरगमाल है। सिंध पुलिस जो सरदारों के पास यरगमाल है, जो वडेरों के पास यरगमाल है, क्योंकि सिंध का जो इन्वायरमेंट है वो बनाया ही ऐसा गया है। उसमें पीपल्स पार्टी का बड़ा किरदार है, तो उसमें इस्टेब्लिशमेंट का भी यही किरदार है, क्योंकि वफाक की इस्टेब्लिशमेंट भी नहीं चाहती कि सिंध के आम लोगों के पास ज़बान भी हो। सिंध का आम बंदा जो है कि वो इंसाफ लेने के लिए कोई आवाज़ बुलंद कर सके। तो ये इस्टेब्लिशमेंट और पीपल्स पार्टी का गठजोड़ है जिसने वडेरों को सिंध में मजबूत किया है। किसी भी सरदार के ख़िलाफ़ बोलना या उनके खिलाफ़ FIR का दर्ज होना किसी मोर्जे से कम नहीं है। सिंध के जितने भी सरदार हैं, बोतार है, वडेरे हैं, हो सकता है इन्होंने किए भी हैं, बहुत बड़े मज़ालम इन्होंने किए हैं, इनकी निजी जेलें हैं सिंध में सबकी। मैं सरदार खान और बुरहान खान को यहाँ पर कोट नहीं कर रहा हूँ, मैं पूरे सिंध के सरदारों की बात कर रहा हूँ, पूरे सिंध के वडेरा निज़ाम की बात कर रहा हूँ, जिसको पीपल्स पार्टी ने एक ज़बरदस्त किस्म का शेल्टर दिया हुआ है और उसमें वफा की इस्टेब्लिशमेंट भी शामिल है कि सिंध के लोगों को वडेरों के पास जो है को वो उनको नथी किया जाए, उनको ग़ुलाम रखा जाए। सिंध में पुलिस जो है वो बहरिया टाउन और ओ मनी ग्रुप जो है, जो बज़ाहिर तो अब्दुल मजीद का है, लेकिन उसका जो ओनर है वो जरदारी साहब है। और ओ मनी ग्रुप जो है पुलिस की मार्फत उसने पूरी सिंध पर कब्ज़े किए हुए हैं। सिंध की लाखों एकड़ ज़मीन ओ मनी ग्रुप के पास है। ओ मनी ग्रुप एक ऐसा ग्रुप है जो पाकिस्तान खुसूसन सिंध के अंदर एक डॉन बना हुआ है, अंडरवर्ल्ड का डॉन है। उसको आज तक सुप्रीम कोर्ट ने भी शायद ही कहीं पर किसी जगह पर खंगाला है, छेड़ा है, वरना खामोश है।
تو سندھ پولیس تو خود یرغمال بنی ہوئی ہے. مجھے نہیں پتا کہ یہ آئی جی کتنا عرصہ ٹھہرتا ہے یا سپریم کورٹ اس کو رکھتی ہے یا کیا ہوتا ہے. یہ تو انوائرمنٹ تو آگے چل کے پتہ چلے گا. لیکن سندھ پولیس جو ہے کہ وہ مکمل، یہ آئی جی جو ہے موجودہ آئی جی نے ایک ایس ایس پی کو ہٹایا ہے ڈسٹرکٹ داتو لاڑکانے کے اندر، کچھ ایسے شوز کو ہٹایا ہے. لیکن میں بڑے وثوق کے ساتھ کہتا ہوں، بڑی دعویٰ کے ساتھ کہتا ہوں کہ یہ موجودہ آئی جی سندھ کے کسی تھانے کا ایس ایچ او بھی نہیں رکھ سکتا، کسی بھی تھانے کا ایس پی، کسی بھی ڈسٹرکٹ کا ایس پی بھی تبدیل نہیں کر سکتا. یہ حال ہے سندھ میں پولیس کا. تو بہرحال ابھی رباب کو جو ہے کہ عدالتوں سے انصاف کی بڑی امید ہے. سندھ کے عام لوگوں کے پاس بھی انصاف کا جو واحد وسیلہ ہے، واحد دروازہ ہے، وہ عدالتیں ہیں. کیونکہ سندھ میں لینڈ مافیا بہت تیز ہے، منشات، قبضہ خوری، اس کے پیچھے اومنی گروپ ہے، بحیرہ ٹاؤن ہے، پیپلز پارٹی ہے، وڈیرا نظام ہے، اس کے پیچھے ایم کیو ایم بھی ہے، اس کے پیچھے پی ٹی آئی بھی ہے. سندھ میں ایک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کیا ہوا ہے کہ عام لوگ جو ہے وہ نہ بول سکے اور نہ ہی جو ہے کہ وہ انصاف کے لیے کہیں جا سکے. وڈیرے ہی ان کے لیے سب کچھ ہے. تو یہ جو قتل ہوئے ہیں 3، یہ ان قتل کا جو اینڈ ہوگا وہ کیا ہوگا؟ آیا جو برہان خان اور سردار خان چانڈیو ہے، کیا یہ ان کے کوئی زوال پذیر ان کی کوئی وہ ہونے جا رہی ہے کہ سرداری نظام کا کوئی خاتمہ ہونے جا رہا ہے؟ اگر سپریم کورٹ چاہے تو سندھ میں سے سرداری نظام ختم ہو سکتا ہے. جس دن ان کے گھروں پر ریٹ ہوئے اس دن پوری سندھ کابینہ لاڑکانے میں تھی اور انہوں نے سردار برہان خان چانڈیو صاحب والوں نے مل کر پریس کانفرنس کی، جن میں سارے ایم پی ایز بھی شامل تھے. اب میں یہ وہی بار بار عرض کر رہا ہوں کہ یہ قاتل ہیں یا نہیں ہیں، اس کا فیصلہ تو عدالتیں کریں گی. لیکن بہرحال ان کے اوپر قتل کا الزام موجود ہے. اب وہ اس قتل کے الزام سے کیسے بری ہوتے ہیں، آگے چل کر سپریم کورٹ کیا کرے گی؟ آیا یہ سپریم کورٹ سے تعاون کرتے ہیں، نہیں کرتے ہیں، یا کیا ہونے والا ہے؟ اس کا تو وقت ہی بتائے گا کہ اس کا اینڈ کیا ہوتا ہے، اچھا ہوتا ہے یا برا ہوتا ہے. لیکن یہ سپریم کورٹ نے پولیس کے اوپر جو زور لگایا ہوا ہے کہ قاتلوں کو گرفتار کرو، تو قاتلوں کو گرفتار تو کرنا ہی پڑے گا پولیس نے. اگر قاتل کہیں پر بھی ہیں، مجھے نہیں پتا، کیونکہ سندھ پولیس یا کوئی بھی پولیس ہو تو وہ تو مکھن سے باہر نکال دیتی ہے، بلوں سے چوہے نکال دیتی ہے، تو قاتلوں کو بھی نکال دے گی. لیکن سندھ میں پولیس جو ہے اس کی جو گرفت ہے وہ انتہائی کمزور ہے. یہاں تو ایک آئی جی کے اغوا کا معمہ تھا مبینہ، لیکن میں تو یہ کہتا ہوں کہ پوری سندھ پولیس یرغمال ہے. اور سندھ پولیس جو ہے وہ زرداری صاحب کے پاس یرغمال ہے، اومنی گروپ کے پاس یرغمال ہے، وہ بحیرہ ٹاؤن کے پاس یرغمال ہے، وڈیروں کے پاس سندھ پولیس یرغمال ہے، سرداروں کے پاس، سرداروں کو طاقتوری سندھ پولیس نے بنایا ہے. تو بہرحال ہم سب اس بات کے منتظر ہیں، ہم سب کو انتظار ہے کہ رباب کو انصاف ملے، اور ملنا بھی چاہیے. انصاف سب کو ملنا چاہیے. اگر اس میں سردار خان اور برہان خان ملوث نہیں ہیں تو ان کو بھی انصاف ملنا چاہیے کہ ان کے گھروں پر ریٹ ہو رہے ہیں. لیکن جو مقتول ہیں، جو متاثرین ہیں، جو مقتولین کے لواحقین ہیں، ان کا الزام یہی ہے کہ ان کے والد اور دادا اور چاچا کے قتل میں سردار خان اور برہان خان ہے، پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے. 33 مہینوں تک ان کے گھروں پر ریٹ نہیں ہوا، پولیس نے پوچھا تک نہیں ان سے. لیکن یہ جو پولیس نے پوچھا ہے یہ بھی سپریم کورٹ کی مہربانی ہے، یہ سپریم کورٹ کا حکم تھا کہ یہ کوئی پولیس نے ہلچل کی ہے. لیکن پولیس کو ہلچل کرنے کے بجائے قاتلوں کو گرفتار کرنا چاہیے تاکہ یہ مسئلہ حل ہو سکے، اور جو ہے کہ ان قاتلوں کو جو ہے نا کہ سخت سے سخت سزا دے کر رباب سے انصاف کیا جائے. میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اور اس کو گھنٹی کا بٹن بھی دبائیے تاکہ ہماری نئی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے. اللہ حافظ.